तुर्की बाजी ले गया है। अभी ग्लोबल स्मूथ फ्लोटेला की गिरफ्तारी की खबर जैसे ही आई, 15 कश्तियां तुर्की से अल्हम्दुलिल्लाह फ्लोटेलाज वो गजा की तरफ निकल चुके हैं और ये अब मोमेंटम बन गया है। और अब पाकिस्तान भी उम्मीद है इंशाल्लाह, पाकिस्तान, मलेशिया, तुर्की, ये सारे लोग दोबारा माहौल बन रहा है, बातें हो रही हैं और इंशाल्लाह ताला ये दोबारा फ्लोटेला लॉन्च करेंगे। और इस आपके पॉडकास्ट के तवस्सुत से वज़ीर आज़म पाकिस्तान के लिए एक मैं पैगाम रिकॉर्ड करवाना चाहूँगा। उन्होंने हमारे नाम लेके ट्वीट किए, लेकिन वो पहले तो नाम भी गलत थे, कुछ ऐसे लोगों के नाम जो हमारे वफ्द का हिस्सा नहीं थे, लेकिन फिर भी खुशाइंद है कि आपने एटलीस्ट एक्नॉलेज किया। अब चीज़ बड़ी अहम है, जो अनवर इब्राहिम है वो भी वज़ीर आज़म है। वो किन के वज़ीर आज़म है? वो मलेशिया के वज़ीर आज़म है, जिन्होंने हमें बुला के हमें सीने से लगाया, हमें अप्रिशिएट किया। और स्मूथ नोसांत्रा और जो फ्लोटेलाज, इसका ऐलान किसने किया? उनके वज़ीर आज़म ने। और आप भी इसी रोल मॉडल को, उनको ही आप अपनाएं और आप भी ऐलान करें कि हम सिर्फ ग्लोबल स्मूथ फ्लोटेला या इसी तर्ज का कोई फ्लोटेला लॉन्च नहीं सिर्फ करवा रहे, बल्कि इनकी हिफाजत के लिए हम पाक फौज भी भेज रहे हैं। पाक फौज भी हमारी है और हम इनके शाना बिशाना है। और जैसे 1967 और 1974 में हमारी पाक फौज ने बड़ी बहादुरी दिखाई, तो हम अभी भी यही एक्सपेक्ट करते हैं कि जिस तरह तब आपने इसराइल के जहाज गिराए, अभी भी अहले गजा आपको पुकार रहा है। 24 लाख लोग गजा के अंदर आपको पुकार रहे हैं। और एक मुजाहिद जिसके जिस्म को कुत्ता नोच रहा है देरुल बला के इलाके में, वो वीडियो पिछले 3-4 दिन में गर्दिश कर रही है, उनके जिस्म दरिंदे खा रहे हैं, वो आपको पुकार रहे हैं। मस्जिद अक्सा आपको पुकार रही है। तो खुदारा हम आपके साथ हैं, आप कदम बढ़ाएं। पूरी टीम को एक ताना मिलता था, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह ग्लोबल स्मूथ फ्लोटेला ने वो ताना दूर कर दिया। हमें पुलिस ने, हमारे रिश्तेदारों ने, लोगों ने, हर जगह दोस्तों ने हिम्मत तो दिलाते थे सारे लोग, लेकिन तंज करने की, यार तेनू इन्ना शौक है फलस्तीन जान दा, ते उत्थे जा, इत्थे इस्लामाबाद अपने मुल्क च क्यों तुसीं खलोते रहे। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला का शुक्र है हम चले गए। और फवाद चौधरी एक मौके पे आपने देखा पाकिस्तान में हाइप क्रिएट हुई थी और उसने कहा था कि पासपोर्ट अगर आप जमा करवा दो और हम गजा भेजते हैं। तो देखें फवाद चौधरी साहब, आप हमेशा एक बयान भी नहीं उनका है, आप बड़ी इंसानियत की और कभी इधर की बात करते हैं उधर की बात करते हैं, लेकिन ग्लोबल स्मूथ फ्लोटेला जिसको आप तंज करते थे कि मुझे पासपोर्ट जमा करवाओ, अल्हम्दुलिल्लाह हम गजा पहुंच गए और सेंटर मुश्ताक साहब ने वादा वफा कर दिखाया। अच्छा डॉक्टर साहब, सेंटर साहब कैसे गिरफ्तार हुए थे, क्या सूरत हाल है? आपसे वैसे कुछ लोग अभी भी राब्ते में होंगे, तो सूरत हाल क्या आप ग्लोबल स्मूथ फ्लोटेला की? सेंटर साहब, हुआ ये क्या था कि हमने 3 जोन्स बनाए थे। जो हमारे लिए जो डेंजर जोन थे ना, वो 2 थे। एक ऑरेंज लाइन, जब इंटरनेशनल वाटर और गजा के पानियों के दरमियान रास्ता था। फिर जो गजा के अंदर रास्ता था, जो रेड एरिया था, हाई अलर्ट एरिया था, जिसमें खदशा था कि इधर हमें वो अरेस्ट कर लेंगे। तो सेंटर साहब की कश्ती और पूरा काफिला जैसे ही वो रेड अलर्ट या जो रेड जोन था उसमें पहुंचा, तो उन्होंने कुछ कश्तियों, हर कश्ती के साथ मुख्तलिफ चीजें की और ये वीडियोस अवेलेबल हैं। किसी पे उन्होंने पानी की स्प्रे की ताकि उनको डराया जाए, किसी पे वो रोशनी शदीद डाली ताकि उनको परेशान किया जाए, और किसी को उन्होंने डराने के लिए उन पर गन सामने कर ली। देखें उनको तो कोई नहीं था पता और हमें हमारी ट्रेनिंग का हिस्सा था। ये बड़ी अहम है। जब सेंटर साहब की जो गिरफ्तारी हुई है वो गजा के पानियों में हुई है अल्हम्दुलिल्लाह, और हमें हमारी ट्रेनिंग का हिस्सा था कि अगर आपको वो कोई भी आप पर तशद्दुद करते हैं, ऊपर कैमरास लगे हैं, आपने ऐसे बैठे रहना है ताकि पूरी दुनिया को ये पैगाम जाए। और सेंटर साहब ने भी ऐसे किया, यानी ज़हनी तौर पे आपको तैयार कर दिया गया था, आप पर तशद्दुद होगा, आपको गिरफ्तार किया जाएगा, मारे पड़ेंगे, ये सारा कुछ आपको पहले बता दिया। ये हमारी 3 दिन ट्यूनिस के अंदर ट्रेनिंग हुई थी, जिसे नॉन वायलेंट ट्रेनिंग कहते थे, कि ऊपर आपके कैमरा लगा होगा, पूरी दुनिया को क्या पैगाम जाएगा जो सेंटर मुश्ताक साहब ने दिया कि हमारे हाथ में कोई असला नहीं, हम पुरतशद्दुद नहीं है, हम पीसफुल हैं, नॉन वायलेंट है, और अगर आप हमें मारेंगे हम अपनी जान दे देंगे, अगर आप हमें गिरफ्तार करेंगे हम गिरफ्तार हो जाएंगे, अगर आप हमें पानी में डुबो देंगे हम उसके लिए राजी हैं, लेकिन गजा जाने से हम तब तक नहीं बाज आएंगे जब तक इंशाल्लाह ये हिसार तोड़ ना लें। तो ये हमारी ट्रेनिंग का पहले हिस्सा था। इसी तरह सेंटर मुश्ताक साहब ने भी, जब उनको गिरफ्तार किया गया, पहले उनकी कश्ती पे वो आए हैं, उन्होंने पहले कहा है, और ये बड़ी कम्युनिकेशन बड़ी इंपॉर्टेंट है, जब इसराइली कश्तियां अप्रोच किया है उन्होंने कहा है कि आप गजा के पानी में एंटर हो गए हैं, अब पानी किनका, ये तो फलस्तीनी हो गए, तो आप रुक जाएं, इधर से वापस चले जाएं। तो इधर बड़ी इंपॉर्टेंट इधर से स्टेटमेंट गई है जो ग्लोबल स्मूथ फ्लोटेला की तरफ से गई है कि ये तो जंग ज़दा इलाका है। इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस ने आलमी गुंडा डिक्लेयर किया किसको, नेतन्याहू को,
اور انٹرنیشنل لاز کے مطابق, جنیوا کنونشن کے مطابق, یہ ہمارے لوگوں کو نہیں پتا. اکثر لوگ کہتے ہیں آپ یہ غیر قانونی کام کر رہے ہیں. جنیوا کنونشن کہتا ہے کہ آپ کسی بھی ایسے علاقے میں جدھر غیر قانونی حصار ہے, جدھر ایک جنگ زدہ علاقہ ہے, ادھر لوگ, فلوٹیلا نام اس کا ہے کہ انسانی امداد خوراک لے کے آپ انٹر ہو جائیں. تو ان کا جواب بھی یہی آیا. اور یہ مرد حر جو ہماری ٹیم کو لیڈ کر رہے تھے گلوبل سموتھ فلوٹیلا, انہوں نے انہیں کہا کہ آپ قابض ہیں اور آپ غزہ والوں کے لیے جو نسل کشی کر رہے ہیں, ہم کوئی غیر قانونی کام نہیں کر رہے. اگر آپ ہمیں روکیں گے تو پوری دنیا دیکھ رہی ہے کہ آپ نے ایک غیر قانونی کام کر دیا ہے. لیکن افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے, یہ جو انٹرنیشنل گنڈا ہے, کسی ملک پہ, کسی اسلامی ریاست نے, اب اس پہ افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ جو ان کو امداد جاتی ہے وہ کیا جا رہی ہے. اٹلی کے ساحل پہ جو انہوں نے کشتیاں روکی ہیں, وہ کیا کشتیاں تھیں؟ وہ جنگی اسلحہ لے کے جا رہا تھا ادھر. اور دنیا پوری اسرائیل کو کیا بھیج رہی ہے؟ اسلحہ. ہم امداد لے کے جا رہے تھے, ہم امداد نہیں لے کے جانے دے رہے. اور یہی پیغام انہوں نے دیا کہ آپ قابض ہیں, ہم تو آئیں گے, ہم نہیں رکیں گے. اور سب پوری دنیا نے دیکھا کہ وہ نہیں رکے اور انہیں پھر گرفتار کر لیا گیا اور اغوا کر لیا گیا. اچھا, کوئی شہید بھی ہوا ہے؟ شہادتوں کی خبر نہیں ہے, لیکن یہ خبر ضرور تھی کہ 2 کشتیوں نے حصار توڑا ہے. ایک کشتی حصار توڑ کے دیر البلا کے پانی کے بالکل پاس تھی, اور ایک کشتی حصار توڑ کے واپس آئی سائپرس, جس میں ہمارے پاکستان کے ماشاءاللہ سید عزیر نظامی بھی شامل تھے. اور سید عزیر نظامی کا ایک بڑا پیارا واقعہ ہے. جب ہمارے 6 ہمارے پاکستانی وفد میں لوگ تھے, تو 3 کا نام آ گیا, کیونکہ 2 ایک ایکس سینیٹر تھے, ایک منسٹر تھے, اور بطور ڈاکٹر انہوں نے مجھے شمولیت دی. اور 3 لوگ, جس میں اسماعیل خان صاحب تھے, اسماعیل بھائی تھے, اور مفتی خطیب صاحب تھے, اور یہ تھے سید عزیر نظامی. جب عزیر بھائی کا نام نہیں نہ آیا, اللہ تعالیٰ خوش ہو ان سے, یہ اونچی اونچی رونے لگ پڑے. باقی لوگ بھی رو رہے تھے, لیکن عزیر بھائی باہر ہو گئے اپنے آپ سے, اور اونچی اونچی رو رہے ہیں, اپنے اللہ تعالیٰ کو مخاطب کر رہے ہیں. اور اللہ کی کرنی ایسی ہوئی کہ جو سمود نسانترا, جس کے انڈر ایشینز کنٹری آتے ہیں, وہ ان کو پہلے آبزرور بورڈ میں لے گئے, وہ بعد میں فیملی بورڈ بن گئی, اور وہ غزہ کی طرف اپنا سفر انہوں نے رواں دواں کر دیا. یہ بات بتانے کا مقصد کہ اتنا درد تھا. لوگ کہتے کہ آپ غزہ جانے جان, ہم تو رو رہے تھے شہادت کے لیے. یہ سید عزیر نظامی جو روئے, وہ کس لیے؟ شہادت کے لیے رو رہے تھے نا, کہ ہم نے غزہ جانا ہے, ہم نے بہن بھائیوں کی مدد کرنی ہے. تو پوری دنیا نے دیکھا کہ سب نے وعدہ وفا کیا الحمدللہ. اچھا ڈاکٹر صاحب, ابھی کیا صورتحال ہے؟ ابھی کیا جو گرفتاری ہیں وہ رک گئی ہیں, اور دوسرے نمبر پہ جو فلوٹیلا کے لوگ تھے ان کو واپس اپنے اپنے ممالک میں بھیجا جا رہا ہے, صورتحال کیا ابھی؟ جو اسٹریٹجی ان کی تھی وہ کامیاب ہو گئی. گلوبل سموتھ فلوٹیلا کی اسٹریٹجی یہ تھی کہ جب ہر ملک کا بندہ یا شہری گرفتار ہوگا, پوری دنیا میں احتجاج ہوں گے. تو الحمدللہ ہم نے دیکھا پوری دنیا میں احتجاج ہوئے, اور اس کا رزلٹ کیا ہوا کہ کل گریٹا اور اس کے ساتھیوں کو بھی انہوں نے ڈیپورٹ کرنے کا اعلان کر دیا ہے. اور سید عزیر نظامی جو پہلے الحمدللہ غازی ہیں ہمارے, وہ سائپرس میں پہنچ چکے ہیں. سینٹر مشتاق صاحب بھی 1-2 دن میں, امید ہے انشاءاللہ. ہم حکومت سے ریکویسٹ بھی کر رہے ہیں کہ بار بار پیسفلی پریس کلب کے سامنے جا کے کہ اس میں تیزی لائی جائے. لیکن خبریں ابھی تک انہوں نے آفیشلی ڈکلیئر نہیں کیا, لیکن خبریں یہ ہیں کہ انشاءاللہ تعالیٰ وہ بھی جلد پاکستان آ جائیں گے. اور لیکن پاکستانیوں کو تب تک ان کو پش کرتے رہنا ہے, اور باقی ممالک کے لوگ بھی اس طرح وہ ڈیپورٹ کر رہے ہیں الحمدللہ. اور آخر میں بس یہ بتا دیجیے کہ کیا دوبارہ بھی ہمیں ایسا سننے کو ملے گا یا دیکھنے کو ملے گا, تاریخ دہرائے گی کہ دوبارہ پھر پاکستان سے ایسی پاکستانی غزہ کی طرف جاتے ہیں؟ دیکھیں, میں اس میں کہوں گا